आखिर खान फैमिली भी यूट्यूब की दुनिया को समझने लगी। खान फैमिली को भी बड़ा अच्छे से पता चल चुका है कि हमने किस तरह कंटेंट बनाना है, किस तरह अपने चैनल्स पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ लाने हैं और किस तरह से लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा के रखना है ताकि लोग हमारी वीडियोस के साथ जुड़े रहें। भाई वाह क्या बात है, सारी ट्रिक्स जो हैं बड़ी जल्दी जल्दी से चाचू जी सीख रहे हैं। चाचू जी भाई क्या बात है आपकी, क्या कहने हैं आपके, बड़े तेज़ निकले हैं आप तो। मरियम और हसन के कंटेंट को खूब कैश कर रहे हैं, खूब मज़े उड़ा रहे हैं, खूब इससे फ़ायदा उठा रहे हैं। क्या कहने हैं आपके, मैं कहती हूँ शाबाश देना बनती है आपको हैं। तो आज बात करेंगे खान फैमिली के हवाले से कि खान फैमिली ने कर दिया है बहुत बड़ा चैलेंज। मरियम को चूहिया चूया चूहा चूया कह के पुकारा, मुखातिब किया और उसको कहा कि निकलो बिल से, क्यों छुपी बैठी हो, आओ बिल से निकलो और बताओ सच्चाई। और उसकी ऑडियंस को बोला कि उस चूया को बिल से निकालो, उससे पूछो, उससे सवाल करो, सारे सवाल हमसे ही करते हो। उससे भी पूछो, उसको भी तो तुम देखते हो, तुम्हारा पूरा हक बनता है, तुम उसकी ऑडियंस हो, तुम्हारी वजह से वो घर लेने वाली है। इसके ऊपर तो मैं बाद में वीडियो बनाऊंगी। मरियम मैडम ने बड़ा पैसा कम छापा है भाई पिछले 4 महीने। मरियम मैडम जो है ना वो घर ख़रीदने वाली है करीब, आपके साथ मैं सबूत शेयर करूँगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन अभी जो है ना आज चाचू ने जो चैलेंज किया है उस पर बात करते हैं। और रूम भी दिखाने की बात हुई है, ठीक है, किसका रूम बताती हूँ। वीडियो को स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो चाचू जी के ऊपर भी यूट्यूब का रंग चढ़ने लगा है जी। ज़ाहिर बात है अब अच्छे खासे व्यूज़ आ रहे हैं, चैनल मोनेटाइज हो गया होगा और अब तो टाइम आ गया है डॉलर्स कमाने का। तो चाचू जी क्यों ना डॉलर्स कमाएं, जहाँ इतने सारे लोग यूट्यूब पे कंट्रोवर्सीज बनाकर पैसा कमा रहे हैं, तो चाचू जी क्यों पीछे रहें। इतने सालों से चाचू जी देख रहे हैं आमना, मरियम, आयशा, बिलाल, मोमिना, आसफा फैमिली। तो चाचू जी को भी तो पता है ना कि कंटेंट कैसे बनाते हैं। हाँ शुरू शुरू में थोड़ी दिक्कत हो रही थी चाचू जान को, लेकिन अब चाचू जान के हाथ जो है ना वो बड़ा एक, वो मैं कहती हूँ ना कि क्या लगा है, अलादीन का चिराग लगा। और अलादीन का चिराग कौन सा आपको पता है, वो है हसन। हसन की घरेलू जो ज़िंदगी डिस्टर्ब है उससे चचू जान खूब फ़ायदा उठा रहे हैं। और उसमें उस बेचारे का तो कोई कसूर नहीं है, वो उधर उसकी बीवी भी उसके ऊपर मलामतें कर रही है और इधर चाचू जी जो हैं वो भी खूब कैश कर रहे हैं उसको। तो आज चाचू जी ने चैलेंज किया है और उन्होंने मुखातिब किया है चूया के जो फॉलोअर्स हैं, उनको गैरत दिलाई है कि उससे भी पूछें वो क्यों नहीं बता रही। और उन्होंने सीना ठोक कर सामने से आकर ये बात की कि हम जो भी कहते हैं सच कहते हैं, सच के सिवा हम कुछ नहीं कहते और हम भी यही हैं, आप भी यही हैं, ठंडा ठंडा करके खाएं, सब पता चलेगा, सब कुछ बताएंगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता। वो क्या कहते हैं, चलें तो कट ही जाएगा सफ़र आहिस्ता आहिस्ता। तो ये वही आहिस्ता आहिस्ता तो नहीं है चाचू जी जो आयशा ने कहा था मरियम की वीडियो ने अपनी वीडियो में, मरियम के रूम में खड़े होकर कि मरियम अभी नहीं कंटेंट शेयर करना, थोड़ा तरसाओ, थोड़ा लोगों को क्या कहते हैं ना, तरसने दो, पागल होने दो, ऐसा ऐसा करना है। ये वही तो नहीं है आहिस्ता आहिस्ता। तो चाचू जी आप भी खूब जो है ना उस्ताद बन चुके हैं, अब पूरे के पूरे उस्ताद बन चुके हैं। लेकिन मैं सिर्फ ये चाहती हूँ चाचू जी आप बनाएं वीडियो, आपका पूरा हक है, आप पैसा कमाएं। यूट्यूब किसी की जागीर नहीं है, किसी का बाप का नहीं है यूट्यूब, ठीक है, कि भाई यहाँ पे सिर्फ बैठ के तो आशा, मरियम और मोमना ही डॉलर्स कमा सकती हैं आप सब भी कमा सकती हैं। बल्कि मैं तो कहती हूँ हसन को भी चैनल बना के दें। असल तो हक ही हसन का बनता था कि वो चैनल बनाता और चैनल बना के अपने आप को क्लियर करता। बहरहाल आप उसके चाचू हैं और मुझे लगता है कि ये फैमिली चैनल है, जैसे कि आपने नाम रखा खान फैमिली, तो यकीनन इन सब के इसमें शेयर्स होंगे ना, जितने भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपकी वीडियो में आते हैं, और सबसे ज़्यादा इसमें हसन का होगा क्योंकि हसन के नाम से ही तो ये चैनल चल रहा है, ठीक है। तो चाचू जी ने ये कहा कि भाई रूम दिखाएंगे, रूम भी दिखाएंगे, हर एक बात भी बताएंगे, लेकिन थोड़ा सा सब्र करो, थोड़ा सा धीरज रखो, धीरज। वाह क्या बात है आप लोग, मुझे समझ नहीं आती कि अगर आपके मामलात तय नहीं पा रहे तो आप एक ही दफ़ा सब कुछ बता दें लोगों को कि भाई आपने कहा वो डिवोर्स मांग रही है, हम डिवोर्स नहीं देंगे, लेकिन वो कहती है मैंने तो अपने मुंह से कुछ बोला ही नहीं, मैंने तो अपने मुंह से कुछ कहा ही नहीं, मैंने तो किसी से, मेरे पास प्रूफ भी बड़े हैं, इंशाल्लाह मैं कल अगली वीडियो में आपसे शेयर भी करूँगी।
تو ادھر ادھر کالز کر کے وہ باتیں بتا رہی ہے، پھیلا رہی ہے لوگوں کو، اور اپنے دل کی بھڑاس نکال رہی ہے، لیکن ویسے کچھ بھی نہیں بول رہی، شانت ہے، شانت، اور گھر والوں کو خوش کر رہی ہے، گھر میں اپنی اماں کے ساتھ اور کانٹینٹ بنا رہی ہے۔ اور مجھے سمجھ نہیں آتی اس کی بہن عائشہ کی کہ آخر وہ کیا چیز ہے، آخر وہ کیا چیز ہے۔ ایک چھوٹی سی بات، وہ گلاس چھیننے پر جب ڈسکشن شروع ہوئی کامنٹس میں اور ریاکشن چینلز پر، تو فوراً سے مطلب کہ پہلے کہا کہ میں ویڈیو میں آ کے اس کی وضاحت دوں گی، لیکن محترمہ سے صبر نہ ہوا اور اسی ٹائم انسٹا پہ آ کے اپنی بزرگ ماں کو لے کے بیٹھ گئی بیچاری کو، اور اس سے کہا کہ بھائی بیٹھو اور یہاں بولو بولو اور بتاؤ لوگوں کو تمہارے اور میرے بیچ میں کیا چل رہا تھا۔ تو بھائی ماں تو تم لوگوں کی غلام ہے، ماں بیچاری تو تمہیں جو پٹیاں پڑھاؤ گی، جو سبق پڑھاؤ گی، وہ بولے گی یہاں پہ آ کے۔ پہلے بھی تو وہ تم لوگوں کی زبان ہی بولتی ہے، اس کے منہ میں تو اپنی زبان ہے ہی نہیں۔ لیکن مجھے سمجھ یہ نہیں آتی کہ اتنی سی بات، بھائی گلاس چھیننے پر جب ویڈیو بنی اور جب ریاکشن آیا کامنٹس باکس میں مومنہ کی، تو یہ اتنی اتاولی ہو گئی، سائیکو عورت اتنی پاگل ہو گئی کہ آ کے رونے بیٹھ گئی انسٹا پہ۔ بھائی اگر تم لوگ یوٹیوب پہ اور تمہیں پتہ ہے کہ تمہارے اوپر تنقید ہوتی ہے تو صبر کر لیتی نا، اتنی کیا جلدی تھی؟ اپنے معاملے میں تو تم ذرا سا اپنے پروں پہ پانی نہیں پڑنے دیتی اور فوراً سے بھاگی چلی آتی ہو خود کو کلیئر کرنے کے لیے۔ تو یہ جو تمہاری اماں آئی بیٹھی ہے تمہارے گھر آج کتنے دنوں سے، اس کے بارے میں تم کیوں نہیں کلیئر کر رہی؟ جب وہ سامنے والی پارٹی کہہ رہی ہے ہم سچے ہیں اور انہوں نے طلاقوں کی ڈیمانڈیں کی ہوئی ہیں، سامان اٹھا لیا ہے، تو تم لوگ کیوں نہیں اپنی آڈینس، تم لوگوں نے اپنی آڈینس کو کیا سمجھا ہوا ہے؟ تمہارے غلام ہیں یہ، تمہارے نوکر ہیں یہ، تمہارے ملازم ہیں یہ۔ جب تمہارا دل کرتا ہے اپنی آنکھ صفائیاں تم لوگ پیش کر لیتی ہو، اور جو تم سے بات پوچھی جا رہی ہے اس پہ تم نے ایک چپ سو سکھ والا جو ہے وہ اختیار کیا ہوا رویہ۔ تو جی یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ جب ان کے پاس جواب، جس معاملے میں ان کے پاس کوئی جواب نہیں نہ ہوتا، جہاں پہ یہ جھوٹی ہوتی ہیں، یہ پہلے بھی ان باتوں پہ خاموشی ہی اختیار کرتی ہیں۔ جہاں پہ ان کے پاس کوئی ریزن ہوتا ہے کوئی بات کرنے کا، جیسے اب اماں اس کے قابو میں ہے، اماں کو تو یہ کہہ سکتی ہے کہ اماں آؤ بیٹھو اور بولو لوگوں کو کہ آپ کے اور میرے بیچ میں کوئی اتنی بڑی مسئلہ نہیں تھا، بس وہ ایویں ہی ہو گیا تھا، وہ ایسے ہو گیا تھا تو ویسے۔ تو اس کی اماں بولی اتنی ہے، اس کی اتنی اماں بولی ہے کہ ان کے گھر میں روزانہ کوئی نہ کوئی شوٹ ہو رہا ہوتا ہے، کبھی آمنہ کا، کبھی مومنہ کا، کبھی عائشہ کا، کبھی مریم کا۔ آنٹی جی کو کھانے پینے کا اتنا شوق ہے، اتنا شوق ہے، اس کا آنٹی جی کا نام ہی پیزا برگر لور رکھ دیا ہے سونو جی نے۔ لیکن آنٹی جی کو یہ نہیں پتا کہ ویڈیو بن رہی ہے۔ کتنے یار تم لوگ جھوٹے اور مکار ہو ہیں۔ ایک طرف وہ کہہ رہی ہے کہ بھئی سب کو پتہ چل رہا ہے کہ وہ گلاسز لے کے آئی ہے شربت کے، وہ چیک کروا رہی ہے اور کیمرہ فکس ہے اور ویڈیو بن رہی ہے، سب کو پتہ ہے، لیکن نہیں پتہ تو ایک بندے کو نہیں پتہ، اور وہ ہے ان کی اماں۔ کیا بات ہے آنٹی کے بھولے پن کی، میں تو حیران پریشان ہو گئی ہوں۔ تو بہرحال جی ابھی جو چیلنج دیا ہے خان فیملی نے ہماری، اب آپ کہیں گے کہ بزرگ کیوں کہتے ہو؟ کل مجھے ایک کامنٹ آیا کہ بھئی باہر یورپ کنٹری میں تو 40 کی عورتیں جوان ہوتی ہیں، تو یار وہ یورپ ہے، ٹھیک ہے، ہمارے پاکستان میں کوئی نہیں ہوتی 40 سال کی عمر کی عورتیں جوان، جہاں تو 30 سال عمر ہو جائے نا، لوگ کہتے ہیں وہ ویکھو بہ بہ کے بڈھی ہوگی شادی نہیں کرتی پئی۔ 40 سال کی عمر کے بعد تو لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں ہائے اللہ اتنی بڈھی، اب تو اولاد نہیں ہونی ہے، اور حالانکہ 40 سال کوئی ایج نہیں ہے اتنی، لیکن ہمارے پاکستان میں یہ ایج مطلب کہ بزرگوں میں ہی آتی ہے کہ 40 سال کی ہوگی، ابھی بڑی میچور ہوگی، اب تو بزرگی کی دلیز پہ پاؤں رکھ لیا۔ تو بزرگ کہنا کیا ہے؟ بزرگ کہنا کوئی تذلیل تو نہیں ہے، یہ تو ایک ادب والا لفظ ہے، اس پہ بھی چرچا ہو رہی ہے بھئی تم نے بزرگ کیوں کہہ دیا؟ تو یہ جو نیک لوگوں کو لوگ بزرگ کہتے ہیں، کیا پھر وہ گناہ کا کام ہے؟ نہیں نا۔ بڈھی کہوں تو بھی تم لوگوں کو مسئلہ، منی کہوں تو بھی تم لوگوں کو مسئلہ، چنی کہوں تو بھی تم لوگوں کو مسئلہ، مریم اتنا پیارا نام ہے اس کے آگے کوئی الٹا سیدھا لفظ لگا دے تو تم لوگوں کو مسئلہ۔ تو بزرگ ایک ادب والا لفظ میں نے رکھا تھا کہ چلو بزرگ بول لیں گے، تو یہاں پہ بھی تم لوگوں کو پرابلم ہے۔ کیا کہنے ہیں بھئی آپ کے، آپ لوگ تو میں کہتی ہوں پتہ نہیں آپ لوگ ان کی زندگیوں میں اتنے گھس چکے ہیں، اتنا آپ کو ان کے ساتھ لگاؤ ہو گیا کہ آپ کو ان کی غلطیاں بھی نظر نہیں آتی، آپ کو یہ بھی فیل نہیں ہوتا کہ یہ مطلب کہ کئی معاملات میں یہ بہت ہی مطلب کہ آگے چلے جاتے ہیں، اور اس میں ہمارے مذہب پہ، ہمارے کلچر پہ، ہماری تہذیب پہ، ہماری ثقافت، ہر ایک چیز بدنام ہوتی ہے۔ ملک پاکستان کی جو ایک کہتے ہیں نا ہمارا جو اصلی، ہم کس طرح کے لوگ ہیں؟ ہم اس طرح کے لوگ ہیں، ہمارے گھروں کی بہو بیٹیاں کوئی 15 دنوں کے بعد طلاق کی ڈیمانڈ کرتی ہیں؟ نہیں کرتی نا، وہ پوری کوشش کرتی ہیں نا کہ ہم نبھائیں، ہم مطلب ذہنی ٹارچر بھی سہتی ہیں، اپنے شوہر کی جو ہے وہ
झिड़कियाँ भी सहती हैं, खर्चे नहीं देते, बच्चे पैदा हो रहे हैं, ट्रीटमेंट नहीं होता, पेट भर के खाने नहीं मिलते, सास नंदे जुल्म करती हैं, सहती हैं ना। सिर्फ क्यों कि भाई हमारे बच्चे न रुल जाएं या हम पे दाग ना लग जाए तलाक का, हमारे माँ बाप की पग न जो है वो रुल जाए, सर न झुक जाए। लेकिन यहाँ पे तो मामलात ही उल्टे हैं। आप लोग मतलब कि इन इन्फ्लुएंसर्स की मोहब्बत में आप लोग इतने अंधे हो गए हो कि आपको समझ नहीं आ रही कि वो हमारे माशरे को किस तरफ लेके जा रहे हैं और वो किस तरह इन चीज़ों को नॉर्मल कर रहे हैं कि भाई कोई तलाक कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, जब दिल करे तलाक ले लो। तो खुदारा अल्लाह का वास्ता है ऐसे लोगों को सपोर्ट मत करें। तो अब देखते हैं जी खान फैमिली कब कमरा दिखाती है मरियम का, और उन्होंने तो सीना तान के धड़ल्ले से बोल दिया कि भाई हम बड़े सच्चे हैं, हम खरे हैं, हम अपनी ज़बान पे, चाचू साहब ने कहा मैंने तो जो कहा मैं अपने मौक़िफ़ पे डटा हुआ हूँ और मैं यहाँ से भागने वाला नहीं हूँ, आप भी यही हैं मैं भी यही हूँ। तो इसका मतलब तो यही है ना कि भाई जो इतने फसूख के साथ बोल रहे हैं आके आंखों में आंखें डाल के सीना तान के, तो फिर वही सच्चे हैं, इनके पास कुछ कहने को नहीं है, इसीलिए ये दुबक के बैठे हुए हैं। वरना जिस तरह आशा आई तिल मिलाते हुए, मरियम ना आती माँ को लेके वजाहतें देने। ठीक है जी, तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिए, कभी के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।